आप जुल्फ़कार अली भुट्टो की बहुत बड़ी एडमायरर थी, लेकिन पीपल्स पार्टी से इख्तलाफात की वजह क्या बनी? मैंने अप्लाई किया था जनरल इलेक्शन में एक आम नशस्त का टिकट हासिल करना, तो भुट्टो साहब ने वो मुझे नहीं दिया और मुझे कहा कि आप मखसूस नशस्त पे आ सकती हैं। मैंने उनसे कहा कि मैं मखसूस नशस्त पे चुके रह चुकी हूँ, मेरी तैयारी है आम इंतखाब के लिए, तो आप मेरी मदद करें। जब उन्होंने ना किया तो मैं पीपल्स पार्टी से मुस्ताफ़ी हो गई। मुस्लिम लीग नून से कुर्बत की क्या वजह रही? कोई अरसा 15 साल तो आज़ाद रही। अब मुस्लिम लीग नून मैंने ज्वाइन की जब नवाज शरीफ ने कहा कि आबदा बीबी आप हमारे साथ ताउन कर रही हैं तो हमारी जमात में आप शामिल हो जाएं, तो मैं शामिल फिर हुई। एक बार आपको अपोजिशन लीडर की भी ऑफ़र थी, तो आप अपोजिशन लीडर क्यों ना बनी? जहाँ वो उस वक़्त मुझे ऑफ़र थी जब फ़खर इमाम भी असेंबली के रुकन थे, सो अपोजिशन लीडर वो बन गए, मैं उनके साथ बैठी। लेकिन आप पर ही ये इल्ज़ाम क्यों लगता रहा कि दोनों बार जब बीबी बेनज़ीर की हुकूमत ख़त्म की गई तो आपका किरदार उसमें सबसे नुमायाँ था? जहाँ बेनज़ीर की हुकूमतों की 2 मरतबा छुट्टी हुई और मैंने उनके हुकूमत के ख़त्म होने में दिलचस्पी भी ली, इसमें कोई शक नहीं है। उसकी वजह ये है कि मेरी तवक्को थी कि बेनज़ीर बहुत कामयाब होंगी, लेकिन वो कुछ एक तो उनके शौहर जो थे वो पैसे के चक्कर में डल गए, और दूसरा बीबी बेनज़ीर ने हौसले का मुजाहरा नहीं किया। यानी आप समझती हैं कि बेनज़ीर के सियासी ज़वाल की वजह आसिफ अली ज़रदारी थे? एक हद तक वो थे और एक हद तक उनका अपना अमल। कौन कौन से उनके ऐसे गलत फैसले थे जिसकी वजह से उनकी हुकूमतें अपना अरसा पूरा ना कर सकें? देखिए, एक तो ये था कि पंजाब में नवाज शरीफ की हुकूमत थी और पंजाब से उनकी ठन गई, तो उसकी वजह से फिर एक अदम इस्तेकामत महसूस होने लगी। फिर दूसरा ये था कि अगरचे उन्होंने वसीम जाफरी जो कि एक माहिर ब्यूरोक्रेट थे, उनको दिया बतौर वज़ीर इक़्तिसादी अमूर, लेकिन वो इक़्तिसादी कैफियत पे काबू नहीं पा सकी और उनके दौरे इक़्तिदार में बेपनाह महंगाई हो गई। एक तरफ आप कहती हैं कि बेनज़ीर भुट्टो के सियासी ज़वाल की वजह आसिफ अली ज़रदारी का रवैया था, तो दूसरी तरफ जब बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हो जाती है तो आप पीपल्स पार्टी में शामिल भी हो जाती हैं। मैं पीपल्स पार्टी में बेनज़ीर की ज़िंदगी के दौरान शामिल हुई और उनके सानिया के बाद साफ जाहिर है कि 2-3 साल मुझे ज़ेब नहीं था देता कि मैं पार्टी छोड़ूं। उनकी वफ़ात के 3 साल बाद मैंने छोड़ने की वजह थी कि मेरी आसिफ ज़रदारी के अमल पे मैं राज़ी नहीं थी। ऐसा तो नहीं था कि अब आपको लगता था कि अब उनका हुकूमत का वक्त ख़त्म हो गया? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं थी। ये जो हम किसी के भी घर में जाते हैं तो इतनी ज़्यादा तस्वीरें नहीं होती हैं, आपने तो यहाँ हर अहम इवेंट की तस्वीरें संभाल के रखी हुई हैं, तो इसका शौक़ किसको है? तस्वीरों का शौक़ तो हम सबको ही है, लेकिन मुझे ख़ास तौर पे है। अब ये दीवार जो है इस पे ज़्यादातर मेरे बच्चों की और मेरी तस्वीरें हैं, फिर कुछ मेरे वालिदैन की हैं, तो तस्वीर देख के इंसान को की याद ताज़ा होती रहती है। और ख़ुद बनाती भी हैं? या मुझे मुसव्वरी का हमेशा शौक़ रहा है। म्यूज़िक कैसा पसंद करती हैं? मुझे कव्वाली बहुत पसंद है। वेस्टर्न म्यूज़िक में मैं सिम्फनीज़ सुनती हूँ। गज़लों का भी शौक़ है, लेकिन ख़ास तौर पे कव्वाली का सबसे ज़्यादा। कौन सी कव्वाली सबसे ज़्यादा पसंद है? साफ ज़ाहिर है नुसरत फ़तेह,
اور پھر اس کے بعد ابو محمد اور فرید ایاز. نصرت فتح علی خان کی کون سی قوالی زیادہ سنتی ہیں؟ ہلکا ہلکا سرور ہے. خود بھی گا لیتی ہیں؟ نہیں, گنگنانے کا شوق قدرت ہے؟ نے مجھے آواز نہیں دی. پاکستان کے علاوہ کس ملک میں رہنا پسند کریں گی؟ لندن شہر جو ہے بہت بھلا شہر ہے, بڑا مستحکم شہر ہے اور بین الاقوامی شہر ہے. دنیا جہان کے لوگ وہاں آتے ہیں. ویسے تو آپ نے تقریباً ساری دنیا دیکھ لی ہے, لیکن کوئی ایسی جگہ جہاں آپ نہ جا سکیں اور آپ کو بہت زیادہ اشتیاق بھی ہو؟ ساؤتھ افریقہ میں نہیں گئی اور مجھے جانے کا بڑا شوق ہے. کیپ ٹاؤن, جوہانسبرگ, اور ان کی جو ہسٹری ہے پوری فریڈم اسٹرگل کی, تو یہ. سیاستدان نہ ہوتی تو کیا ہوتی؟ اگر سیاستدان نہ ہوتی تو پھر میں بڑی سیریس مصور ہوتی. تو کیا پینٹ کرتی؟ میں زیادہ تر کرتی ہوں پورٹریٹس اور پھر گھوڑے. آپ کے پاس تو بہت زیادہ کلیکشن بھی ہوگی, تو کبھی ایگزیبیشن کا نہیں سوچا؟ نہیں, ابھی تک تو نہیں سوچا, اب سوچوں گی. پاکستان کی کس خاتون سیاستدان کی آپ ایڈمائرر ہیں؟ محترمہ فاطمہ جناح. خوش مزاج تھیں لیکن وہ بڑی کھری کھری بات کرتی تھی. میں ان کو سن 65 میں یورپ سے واپس آنے کے بعد میری والدہ اور میں ان کو ملنے گئے تو کہنے لگی کہ اگر میرے بھائی کو پتہ ہوتا کہ پاکستان کا یہ حال حلیہ ہو گیا ہے جو ہو گیا تو شاید وہ پاکستان نہ بناتا. فاطمہ جناح تو ہم سب کی پسندیدہ ہیں ہی. آج کے دور کی کس سیاستدان کی آپ ایڈمائرر ہیں؟ ایک ہماری تھی صاحبزادی محمودہ بیگم جنہوں نے آئلی قوانین مرتب کروائے تھے, ان کی میں ایڈمائرر ہوں. آج کل کی جو جنریشن ہے اس میں سے کوئی پسند نہیں؟ میری بیٹی کون سی بیٹی؟ سغرا امام. ان میں آپ کی کون سی خوبی آئی ہے؟ وہ میری طرح ڈھیٹ ہے. عمران خان بطور وزیر اعظم زیادہ بہتر ہیں یا بطور کرکٹر زیادہ بہتر ہیں؟ ابھی تک تو بطور کرکٹر. ایز اے پرائم منسٹر کیا عمران خان آپ کو کیپیبل نہیں لگتے؟ نہیں, ٹھیک ہے, گزارا کرتے. اور کیا ان 5 سالوں میں پاکستان کی عوام کا بھی گزارا ہو جائے گا؟ ہو جائے گا, میں سمجھتی ہوں ہو جائے گا. کیا آپ حسن پرست ہیں یا ذہانت پرست؟ ذہانت پرست, ابتدائی طور پہ حسن پرست. یعنی پہلے جو اچھا لگا اس کو آگے موقع دیتی ہیں, ذہانت والے کو آگے موقع بھی نہیں ملتا اگر شکل اس کی اچھی نہ ہو. پروگریس. کون سا ایسا کریکٹر ہے جسے آپ ذہین بھی سمجھتی ہوں اور خوبصورت بھی سمجھتی ہوں؟ سمجھتی ہوں کہ شفقت محمود ذہین ہے اور خوش شکل بھی ہے. پاکستان کا خوبصورت سیاستدان کسے سمجھتی ہیں؟ عمران. فخر امام صاحب سے شادی نہ ہوئی ہوتی تو کس سے کرتی؟ نہیں کہا جا سکتا. اگر دوبارہ زندگی ملے تو کیا اسی کردار میں ہی رہنا پسند کریں گی یا تبدیلی چاہیں گی؟ تبدیلی چاہوں گا. کون کون سی چیزیں اپنی لائف میں نہیں چاہیں گی؟ میں چاہوں گی کہ مجھے غصہ نہ ہو, اور میں چاہوں گی کہ میں دبلی پتلی رہوں. ہمارے پروگرام کی روایت ہے کہ ہم کسی کے گھر جائیں تو خالی ہاتھ نہیں جاتے, تو پلیز بلائیے. یہ کیا لائے ہیں آپ؟ بس یہ کچھ آپ کے لیے لے کے آئے. ہاں, بڑی مہربانی, بہت بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ, تھینک یو. ٹائم دیا. مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ آپ لوگ آئے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر بھی ملاقات جاری و ساری رہے گی. بہت شکریہ.